अस्सलाम वालेकुम। हमारी आज की कहानी का नाम है हुसन सीरत और इसकी राइटर हैं हीरा वसीम। हुसन की बात ही कुछ और है यार, लड़कियों को हसीन होना चाहिए, हुसन के आगे बाकी सब पसे पर्दा चला जाता है। अपने हसीन मुखड़े का फिशल करते हुए जीनिया ने माँ कामिल से कहा, बिल्कुल आप सही फरमा रही हैं खातून, औरत हसीन व जमील हो, सज सबर के बैठी रहे और इसका घर उल्टा पलटा पड़ा रहे, क्योंकि वो तो हसीन है, इसे कोई काम करने की ज़रूरत नहीं, हाथ जो मैले हो जाएंगे। माँ कामिल ने जले दिल के फुप्पोले फोड़े। कुछ तो ख्याल करो जीनिया, अगले महीने हम दोनों की शादी है, क्यों अम्मी को सताती हो? घरदारी सीखो, ये ज़रूरी है। औरत को सुघड़ और सलीकामंद होना चाहिए, सिर्फ हुसन लेके बैठी रहोगी क्या? माँ कामिल ने जीनिया को फिर से समझाया। माँ कामिल, आप हैं ना सलीकामंद सुगड़ खातून, बस काफ़ी है। अम्मी से कह दे मेरी फ़िक्र ना करें, मैं अपने हुसन से ही सबके दिल जीत लूँगी ससुराल में। जीनिया ने अपने चेहरे का मसाज करते हुए बेहद इत्मीनान से माँ कामिल को जवाब दिया। माँ कामिल ने बेहद तासुब से अपनी बहन को देखा था और कमरे से बाहर चली गई कि वो दोपहर के खाने का वक्त होने को वाला था और माँ कामिल को आज फिर जीनिया के हिस्से का काम भी करना था। कुरैशी साहब और फरहाना बेगम की दो साहबजादियाँ जीना और माँ कामिल थीं। वो दो बेटे अजान और अयान थे। दोनों बेटियाँ तालीम मुकम्मल कर चुकी थी और अगले माह दोनों की शादी थी, जबकि बेटे अभी ज़ेरे तालीम थे। जीनिया और माँ कामिल की उम्रों में महज 1 साल का ही फ़र्क था। जीनिया बड़ी थी और माँ कामिल जीनिया से 1 वर्ष छोटी। जीनिया बड़ी बड़ी आंखों वाली बेपनाह खूबसूरत थी और इसे इस बात का एहसास भी था। अपने हुस्न पर बहुत फ़ख्र था इसे, और वो थी भी बहुत बाएतमाद लड़की, जबकि माँ कामिल पुरकशिश गंदमी रंगत और बड़ी बड़ी आंखों वाली प्यारी सी लड़की थी। दोनों की आदतों में भी बहुत फ़र्क था। माँ कामिल जितनी ज़िम्मेदार थी, जीनिया इतनी ही लापरवाह। छोटी होने के बावजूद माँ कामिल ने फरहाना बेगम से घरदारी सीख रखी थी। इसके मिजाज में नरमी और हया थी, जबकि जीनिया घर के किसी भी काम को हाथ नहीं लगाती थी। अजीब हाकमियत पसंद तबीयत थी इसकी। घर तक तो चलो ठीक था, मगर अब चूंकि अगले माह शादी थी तो फरहाना बेगम चाहती थी कि जीनिया भी अपनी आदतें बदल ले, जिम्मेदार बने, घर गृहस्थी सीखे। मगर जीनिया माँ की बातों को भी खातिर में नहीं ला रही थी। सारा दिन या तो सोती रहती थी या फिर अपने हुस्न को चमकाती रहती मुख्तलिफ टोटकों और करीमों से। ऐसे में इसकी मुखलिस बहन माँ कामिल और माँ फरहाना बेगम वाकई ही परेशान थे कि अगले घर में ये क्या गुण लेकर जाएगी। दोनों बहनें रुखसत होकर अमन हाउस आई थी, जिठानी देवरानी बनके। ससुराल में सभी जीनिया के हुस्न के कसीदे पढ़ रहे थे। मिकाइल जीनिया का शौहर था, बहुत ही हैंडसम, वाकई ही चांद सूरज की जोड़ी थी दोनों की। जबकि अब्दुल अहद माँ कामिल को पाकर बेहद खुश था। माँ कामिल के अच्छे इखलाक ने इसे अपनी बीवी का गर्विदा कर दिया था। माँ कामिल ने आगे बढ़कर खुद से ही घर संभाल लिया था। सास इंतकाल कर चुकी थी। घर में ससुर साहब और मिकाइल, अब्दुल अहद और इनकी बुआ जी ही रहते थे। ऐसे में माँ कामिल ने खुद से किचन में काम शुरू कर दिया। बुआ जी ने भी बहुत रोका, मगर माँ कामिल ना मानी कि जवान होकर मैं बैठी रहूं और बुआ जी इस उम्र में खिदमतें करे। बुआ जी इस घर की बेहद पुरानी मुलाजमा थी और अब तकरीबन उन्हें घर के फ़र्द की सी अहमियत हासिल थी। जीनिया की वही रूटीन थी, सोना, खाना और सजना संवरना। बहुत खामोशी से मिकाइल ने माँ कामिल और जीनिया का मुवाजना शुरू कर दिया था। सुबह अब्दुल अहद के उठने से पहले ही माँ कामिल उठ जाती थी। इस घर के लोगों की शुरू से आदत थी, नाश्ता सब साथ करते थे। मज़े मज़े के गर्मा गर्म पराठे, आमलेट, सूजी का हलवा, लस्सी, चाय, हर चीज़ टेबल पर बर वक्त मौजूद होती थी और माँ कामिल तभी इन सबके साथ ही बैठकर नाश्ता करती थी। और ऐसे में इसकी बीवी सो रही होती थी। वो खुद ही अपनी चीज़ें संभालता, तैयार होकर नाश्ता करके दफ्तर रवाना हो जाता और इसे खबर भी ना होती कि इसके शोहर ने नाश्ता किया कि नहीं। जबकि माँ कामिल अपने शोहर को दरवाजे तक छोड़ने और अल्लाह हाफिज़ करने भी आती थी और अपने ससुर के साथ भी इसकी बहुत अच्छी दोस्ती हो चुकी थी। शफ़ी साहब ससुर
بھی جان چکے تھے کہ دونوں بہنیں ہیں تو ایک ہی گھر کی مگر عادتوں میں یکسر مختلف۔ میکائل کافی دیر سے لیپ ٹاپ پر مصروف تھا، ابھی تک اس نے دیکھا ہی نہیں تھا۔ زینیا نے آج اس کا پسندیدہ ریڈ کلر پہنا تھا اور بہت دل سے تیار ہوئی تھی، مگر شوہر صاحب کو لیپ ٹاپ سے ہی فرصت نہ تھی۔ میکائل بالآخر اس نے پکار ہی لیا۔ ہاں بولو، مصروف سے انداز میں میکائل نے نظریں اٹھائے بغیر ہی جواب دیا۔ آپ نے دیکھا آج آپ کی پسند کا ڈریس پہنا ہے میں نے، بتائیں میں کیسی لگ رہی ہوں؟ اٹھلا کے پوچھا گیا۔ ہوں، ذرا کی ذرا نظریں اٹھا کے میکائل نے کہا۔ ہاں بہت پیاری لگ رہی ہو، مگر کیا فائدہ؟ کیا مطلب؟ زینیا نے حیرانی سے پوچھا۔ زینیا، تم ابھی تک میرے دل میں جگہ نہیں بنا سکی۔ اتنے حسن کے ساتھ بھی لیپ ٹاپ بند کر کے صاف لہجے میں وہ اپنی بات کہہ چکا تھا، دوسرے لفظوں میں زینیا کی ٹھیک ٹھاک بے عزتی کر چکا تھا۔ کہنا کیا چاہتے ہیں آپ؟ عجیب سی ہدک محسوس کرتے ہوئے زینیا نے پھر سے پوچھا۔ بیکار ہے یہ حسن تمہارا، جب پیا کو ہی نہ بھائے بیگم صاحبہ۔ یار مجھے کسی ماڈل کی ضرورت نہیں تھی، مجھے ایک اچھی قدم قدم پر ساتھ دینے والی بیوی کی ضرورت تھی۔ تمہیں میرے معاملات سے کتنی دلچسپی ہے؟ کب آفس گیا، کب آیا؟ خبر ہے تمہیں؟ کپڑے پریس ہیں کہ نہیں؟ ناشتے میں کیا کھایا میں نے؟ کبھی پوچھا تم نے؟ ماں کامل کو دیکھا ہے؟ تمہاری ہی بہن ہے وہ بھی، کیسے گھر کا حصہ بن گئی ہے۔ یار وہ جیسے برسوں سے یہاں رہ رہی ہو، مزے مزے کے کھانے بناتی ہے، ابا کے ساتھ گپ شپ کرتی ہے، میری پسند پوچھ کے کھانے بھی بناتی ہے، گھر کو جیسے ایک دم سے سنوار دیا اس نے، اور سب سے بڑھ کر عبدالاحد کے ساتھ ساتھ نظر آتی ہے، اس کی فکر کرتے، اس کا خیال رکھتے۔ میرا بھائی جو ماما کی ڈیتھ کے بعد بالکل چپ سا ہو گیا تھا، اس لڑکی کی رفاقت نے تو اسے بہت خوش اور مطمئن کر دیا ہے۔ بابا بھی اپنی چھوٹی بہو سے بہت خوش ہیں اور مجھے بھی وہ بالکل بہنوں کی طرح سے عزیز ہو گئی ہے۔ ہاں حسن میں تم سے بہت پیچھے ہے وہ لڑکی، مگر اس کے کردار سلیقے نے اسے بہت خاص بنا دیا ہے۔ زینیا خاموشی سے سب سن رہی تھی۔ تمہیں شو پیس بنا کے تھوڑی لائے ہیں کہ بس سجا کے رکھیں۔ سوری مگر تم سے بہت دل برا ہوا ہے میرا، تمہاری روٹین بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے، اپنے آپ کو بدلو اور اپنی بہن جیسی بننے کی کوشش کرو زینیا۔ آج میکائل نے کھل کے مکمل بات کی، بہت ضروری تھا زینیا کو سمجھانا، ورنہ واقعی میکائل کا دل بہت خراب ہو رہا تھا اپنی اتنی حسین بیوی سے، اور ان کے بیڈ روم کے باہر کھڑی ماں کامل جو کافی بنا کر لائی تھی میکائل اور زینیا کے لیے مطمئن سی پلٹ گئی تھی، یہ سوچ کر کہ ہو سکتا ہے جو بات ماما اور میں نہیں سمجھا سکے زینیا کو وہ اپنے شوہر سے سن کر سمجھ میں آ گئی ہو، کیونکہ نکاح کے دو بول میں بہت طاقت ہوتی ہے، لڑکیاں تو اکثر شادی کے بعد اپنے شوہر کی پسند میں ڈھل جاتی ہیں، سو امید واسق تھی کہ یہاں بھی ایسا ہی ہوگا۔